यूट्यूब चैनल। आज के इस मोटिवेशन वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने किन 9 लोगों से बचना है, ताकि ये ऐसे 9 लोग हैं और ये आपकी ज़िंदगी की ऐसे 9 रुकावटें हैं जो कि आपकी ज़िंदगी के गुजरने के साथ साथ किसी न किसी मोड़ पर आपको लाजमन इन 9 में से कोई ना कोई लाजमन आपके सामने पेश आती है, और आपको इन चीज़ों से कैसे बचना है, कैसे इनसे अवॉइड करना है। तो ज़ाहिर सी बात है, आपने खुद बचना है। मैं आपको इस चीज़ की छोटी सी एक मिसाल देता हूँ। अगर आप एक गाड़ी लेने के लिए जाते हैं ना, तो आप उनको बोलेंगे कि ये हमें कोई ऐसी गाड़ी दें कि जिसमें जो है ना स्क्रैच ना हो सके किसी भी किस्म में, यानी कि मैं गाड़ी भी चलाऊँ, उसमें सारा कुछ काम भी करूँ, सफ़र भी करूँ, लेकिन उसमें जो है ना स्क्रैच ना बने, या उसमें पेट्रोल ना डलवाना पड़े, या उसमें किसी किस्म का उसका कोई नुकसान ना हो, या जैसे मैं शोरूम से निकालूँ वैसे ही जो है ना मुझे घर आके वापस फिर वही मिले। ऐसा तो बिल्कुल मुमकिन नहीं है ना। इसके लिए आपको ज़रूरी है कि आपने उस गाड़ी को, कोई भी चीज़ आप खरीदते हैं, वो वक्त गुजरने के साथ साथ आपको जो है ना वो चीज़ जब इस्तेमाल होती है तो वो डेफिनेटली जो है ना उसका रफ यूज़ होना शुरू हो जाता है, और वो उस पर जो है ना स्क्रैच भी आते हैं, उसके नुकसान भी होते हैं, उसकी ट्यूनिंग वगैरह सारा कुछ आपको करवाना पड़ता है। तो इसलिए आपको मैं कह रहा हूँ कि जब आप 9 किस्म के इन लोगों से, 9 किस्म की इन शख्सियत से जब आप बचेंगे तो आपकी ज़िंदगी, आप खुद देखेंगे कि मेरी ज़िंदगी कैसे स्टेबल हो जाती है। तो ये 9 किस्म के लोग हैं, और ये 9 किस्म के लोगों को मैं इंशाल्लाह 2 लेक्चर्स में अपने इन 9 लोगों को कवर करूँगा। ये मेरा पहला लेक्चर है, और दूसरे लेक्चर में इंशाल्लाह जो है ना ये वीडियो हमारी मुकम्मल हो जाएगी। तो इन 9 किस्म के लोगों में सबसे पहले जो लोग हैं उसको हम इंग्लिश में कहते हैं स्नेकर्स। उर्दू में इसका लफ्ज़ी तर्जुमा है कि उसको कहते हैं कि सुस्त लोग। सुस्त लोग वो लोग होते हैं जो कि आपको अपने कारोबार में, आपकी ज़िंदगी में, आपके दीगर अमूर ज़िंदगी जो कि आपके वो सुस्त कर देते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जब आप एक सुस्त बंदे के साथ कारोबार को स्टार्ट करते हैं तो वो डेफिनेटली वो काम कम करेगा, वो काम में जो है ना इतनी दिलचस्पी नहीं लेगा, इतना इंटरेस्ट नहीं लेगा। तो वो ज़ाहिर है कि वो जो है ना आपके काम करने का जो एक मियार है, जो आपके पर डे की एक एवरेज है काम करने की, वो कम होना शुरू हो जाएगी, और जिससे वो क्या आपके काम पर अफेक्ट पड़ेगा, असर क्या होगा कि वो जो है ना आपका काम दिन ब दिन ऊपर जाने के बजाय वो नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा। उससे फिर आपका नेगेटिव इफेक्ट यही पड़ेगा कि आपने, जब आपके साथ जो बंदे आपने हायर किए थे, उनके जो रवैये थे, उनके जो काम करने का तरीकाकार था, जो उनका काम करने का एक जो कंसेप्ट था, वो उनका बहुत सुस्त रफ्तार में था, जिसकी वजह से आपके कारोबार में बजाय प्रॉफिट होने के लॉस होना शुरू हो जाता है। तो इसलिए ये जो पहला नंबर है हमारा स्नेकर्स, जिसको हम लफ्ज़ी तर्जुमा उर्दू में ये करते हैं कि ये बहुत सुस्त लोग होते हैं, नाअहल लोग होते हैं, काहिल लोग भी इसको कहा जा सकता है। तो इसलिए इन लोगों को लाज़मन जो है ना इनसे बचना चाहिए, क्योंकि अगर इनसे हम बचेंगे तो इंशाल्लाह हमारी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी आएगी, और जिससे जो है ना हमारे कारोबार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। तो दूसरे नंबर पे जो हमारे लोग आते हैं, जो हमारी ज़िंदगी में शख्सियत आती है, उसको हम कहते हैं इंग्लिश में द लीच। द लीच वो लोग होते हैं जो कि आपका किया हुआ काम खुद उनको करना आता नहीं है, और वो आपका किया हुआ काम को कॉपी पेस्ट करते हैं और जो है ना उसको यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं। इसकी मिसाल मैं आपको यूँ दे देता हूँ कि आपने जो है ना एक मोटरसाइकिल बनाई है, आपने खुद बनाई है सारी, और उसमें जो है ना आपने कुछ ऐसी चेंजिंग की हैं कि जो कि दूसरा बंदा खुद वो नहीं कर सकता। उससे वो क्या होता है कि वो आपकी एक अपनी कंपनी है, आपका एक ब्रांड नेम है, आपने एक अपनी कंपनी को रजिस्टर्ड करवाया हुआ है, और उस कंपनी में रहते हुए आपने जो है ना एक अच्छा मोटरसाइकिल की इजाद की हुई है,
جب وہی موٹر سائیکل کوئی دوسری کمپنی والا کوئی دوسرا لوکل بندہ آ کے جو ہے نا اس کو جب اس کی دیکھے گا اور اس کو جو ہے نا کاپی کرنا شروع کر دے گا تو وہ ڈیفینیٹلی یہی ہوگا کہ آپ کا جو ہے نا کیا ہوا کام وہ دوسرا خود کرنا شروع کر دے گا اور آپ کی ہوئی محنت ساری جو ہے نا وہ رائے گاہ چلی جائے گی. تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کے جو کام کیا ہے کوشش کیجئے اپنے ارد گرد کے ماحول میں یہ جو لیچ لوگ ہیں یہ جو کاپی پیسٹر لوگ ہیں ان سے بچنا چاہیے. اگر ان سے آپ بچیں گے تو انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں بہت جلدی ترقی ہو جائے گی. تو اس کے بعد ہم جو ہے نا تیسرے نمبر پر آتے ہیں. ہمارا تیسرا نمبر ہے مینوپولیٹرز. مینوپولیٹرز وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے فائدے کے لیے ہی کام کرتے ہیں, دوسرے کا فائدہ نہیں سوچتے. جب وہ دوسرے کا فائدہ نہیں سوچتے تو وہ جب اپنے ہی فائدے کے لیے ہر کام کو استعمال کرتے ہیں تو وہ ظاہر سی بات ہے جب آپ کے وہ کاروبار میں کام کر رہے ہوتے ہیں ایز اے ملازم کام کر رہے ہوں یا ایز اے پارٹنر ہوں یا ایز اے شیئر ہولڈر ہوں تو وہ ڈیفینیٹلی وہ جب بھی دیکھیں گے ان کو اپنا جب اس کام میں فائدہ نظر آئے گا تو وہ جو ہے نا آپ کے ساتھ جو ہے نا بہت پیار سے اور بہت ہی دل لگی شو کرتے ہوئے کام کرتے نظر آئیں گے آپ کو. لیکن جب ان کو ان کا اپنا پرسنل بینیفٹ اس میں نہیں ہوگا تو وہ آپ کو یہ کہیں گے کہ بھائی اس میں تو ہمارا جو ہے نا کام کرنے کا دل ہی نہیں کر رہا, اس میں جو ہے نا ہمیں ایسے کرنا ہی نہیں چاہیے, ایسے نہیں کرنا چاہیے, ویسے نہیں کرنا چاہیے. تو اس لیے ان لوگوں سے آپ نے بچنا ہے. یہ اپنے فائدے کے لیے ہی ہر کام کرتے ہیں, یہ بے فائدہ لوگ ہوتے ہیں, یہ کسی بھی صورت میں دوسرے کو فائدہ نہیں پہنچاتے. اور اس سے پھر یہ ظاہر سی بات ہے یہ دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب یہ ایسے لوگ اپنے فائدے کے لیے کام کرتے ہیں تو وہ کم از کم اپنی زندگی میں ہی وہ ناکام ہو جاتے ہیں. ان کے لیے یہ ناکامی کا سب سے بڑا سبب بھی یہ بن جاتا ہے کہ وہ جو ہے نا دوسروں کو فائدہ نہیں پہنچاتے. جب آپ دوسروں کو فائدہ نہیں دے سکتے تو آپ زندگی کے ناکام مرحلے پر گزر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے بعد ہمارا جو چوتھا نمبر ہے جو فورتھ پوائنٹ ہے ہمارا اس کو ہم کہتے ہیں یہ حسد کرتے ہیں. یہ لوگ یہ ایسے لوگ ہیں یہ ان کو جیلس پیپل بھی کہتے ہیں اور یہ حاسدین میں شامل ہوتے ہیں. اور حاسد ایسا شخص ہوتا ہے جو کہ آپ کے کاروبار میں حسد کرنے کی وجہ سے وہ اپنا کاروبار جو ہے نا وہ بند کروا چکا ہوتا ہے, اور بند کروا چکا نہیں بھی ہوتا تو وہ بند کرنے کے مراحل میں گزر رہا ہوتا ہے. تو اس لیے جب تک آپ کے ارد گرد میں آپ اگر کوئی دیکھیں کہ کوئی لوگ آپ کے کاروبار سے حسد کر رہے ہوتے ہیں, آپ کے کاروبار میں اگر کوئی دیکھتے ہیں کہ وہ یہ جیلس ہو رہے ہوتے ہیں کہ نہیں جی یہ اس کا کام تو بڑا اچھا چل رہا ہے اور میرا کچھ بھی نہیں آتا, تو یہ ایسے سمجھ لیں کہ آپ کے کاروبار کو نظر لگ جاتی ہے. تو اس لیے جب آپ ان لوگوں سے بچیں گے تو آپ کو جو ہے نا آپ کے کاروبار میں آپ کا فائدہ بہت ہوگا. اور ایسی شخصیت سے آپ کو بچنے سے آپ کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی آپ کی محنت کام آئے گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ میرے کاروبار میں کتنا فائدہ ہو رہا ہے اور کتنا ہمیں نقصان ہو رہا ہے. نقصان کی تو ہم کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے کیونکہ جب آپ خود ایک محنتی ہیں, قابل ہیں اور اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں دن چگنی رات چگنی ترقی آپ کو ملے گی اور آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے کاروبار میں کتنا آپ کو فائدہ ہوا ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں. اللہ حافظ.